क्या भाई शहरी का इंतजाम है भाई, भाई को रोजा रहने वाले क्या भाई शहरी का इंतजाम है भाई, भाई को रोजा रहने वाले क्या भाई शहरी का इंतजाम है भाई, भाई को रोजा रहने वाले क्या भाई शहरी का इंतजाम। जी नाज़रीन, आप हर साल रमज़ान मुबारक के मौके पर इस तरह की वीडियो ज़रूर देखे होंगे जिसमें चंद नौजवान जब ट्रेन रुकती है तो ट्रेन के सामने खिड़कियों से आवाज़ देते हैं कि सहरी का इंतज़ाम है भाई, सहरी कर लो, रोज़ेदारों के लिए सहरी का एहतमाम है, सहरी कर लो, सहरी का खाना ले लो। तो आपके जहन में एक सवाल ज़रूर उठता होगा कि ये लोग कौन हैं और ये लोग कहाँ से ये काम अंजाम दे रहे हैं और कितने लोग इस काम के पीछे इस काम को अंजाम देने में लगे हुए हैं। आप हमारे साथ इस वीडियो में बने रहें, हम आपको सारी तफसीलात बताते हैं। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं एहसान रज़ा मिज़बाही आप सभी का न्यूज़ स्टूडियो उर्दू में खैर मकदम है। माह रमज़ान मुबारक एक ऐसा महीना है जो खुदा की तरफ से एक अजीम नियामत है, अजीम तोहफ़ा है। इस रमज़ान मुबारक में भी कुछ लोगों को अपनी ज़रूरत के तहत एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करना पड़ता है। वो ट्रेनों का, बसों का सहारा लेते हैं और वो लोग रोज़ा भी रखते हैं। अपने तौर पर उनके पास खाने पीने के सामान तो होते हैं, लेकिन सफ़र में होने की वजह से जो सफ़र की सोबतें हैं, परेशानी है, चूँकि सफ़रों का सकर ये हम सबको पता है, वो परेशानियाँ ऐसे मुसाफिरों को भी लायक होती हैं। ऐन सहरी के वक्त उनके पास खाना नहीं होता, जिसकी वजह से वो पानी या खजूर या बिस्किट पर ही इक्तफा करते हैं। तो ऐसे तमाम लोगों की ज़रूरत को पेश नज़र रखते हुए एक तंजीम जिसका नाम है भाई भाई ग्रुप, इस तंजीम ने लोगों को सहरी के वक्त सहरी का सामान फराहम करने का एक अजीम काबिल तारीफ कदम उठाया है। ये तंजीम रियासत कर्नाटक के गुलबर्गा ज़िला के वाड़ी जंक्शन पर यह तंजीम काम अंजाम दे रही है। और ये भाई भाई ग्रुप एक ऐसा ग्रुप है, एक ऐसी तंजीम है जो गुज़िश्ता 6 सालों से इस काम को बहुस्न खूबी अंजाम दे रहा है। सबसे पहले आपको हम ये बताते हैं कि वाड़ी जंक्शन एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसके 600 किलोमीटर की दूरी पर बेंगलुरु स्टेशन है और 650 किलोमीटर दूरी पर बॉम्बे स्टेशन है और 250 किलोमीटर की दूरी पर हैदराबाद रेलवे स्टेशन है। इतने दायरे में कोई मेयारी रेलवे स्टेशन नहीं जहां से मुसाफिर कोई अच्छा मेयारी खाना खरीद सकें और वो सहरी कर सकें। इसलिए मुसाफिरों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता था। तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए वाड़ी जंक्शन पर भाई भाई ग्रुप ये काम अंजाम दे रहा है। आप सुनकर हैरान होंगे, ये गुज़िश्ता 6 सालों से जो लोगों को, बिलखुसूस मुसाफिरों को, ट्रक ड्राइवरों को और मुस्तहिकीन रोज़ेदारों को जो सहरी और अफ्तार का सामान फराहम किया जा रहा है, इसके लिए कोई बड़ा चंदा नहीं होता, हंगामी चंदा नहीं होता या चार तरफा फेसबुक वगैरह के ज़रिए अपना फ़ोन नंबर देकर के वो लोग चंदा नहीं करते, बल्कि गुज़िश्ता 6 सालों से 2 ही शख्स हैं जो बिजनेस पार्टनर हैं, दोनों दोस्त हैं, इस काम को अंजाम दे रहे हैं। गुज़िश्ता 6 सालों से जितने अखराजात आए हैं और मुस्तक़बिल में जितने अखराजात आएंगे, ये दोनों भाई, ये दोनों दोस्त ही इस काम के तमाम अखराजात को बर्दाश्त करने का अज़्म मुसम्मम रखते हैं। उनमें से एक का नाम है शमशीर अहमद और दूसरे का नाम है मोहम्मद इरफान। ये दोनों ही शख्स हैं जो इस पूरे काम को अंजाम देने के लिए अपना माली ताउन करते हैं और इनके अलावा 100 से ज़ायद ऐसे बाहिम्मत बेलूस खिदमत अंजाम देने वाले वॉलंटियर्स नौजवान हैं जो रात को तरावी के बाद से लेकर के ख़त्म सहरी तक रेलवे स्टेशन में घूम घूम कर आने जाने वाली ट्रेनों में मुसाफिरों को सहरी का सामान फराहम करते हैं। अगर कहीं दूसरी जगह से फ़ोन आता है, ये लोग अपनी गाड़ी से वहां पहुंचकर घर पर सहरी का सामान पहुंचा कर आते हैं। और आप सुनकर मज़ीद हैरान होंगे, ये 100 से ज़ायद जितने वॉलंटियर्स इस काम को अंजाम दे रहे हैं, इसमें 20 से ज़ायद गैर मुस्लिम हिंदू हैं। और आप सुनकर मज़ीद हैरान होंगे, वो 20 जो हिंदू हैं, गैर मुस्लिम हैं, वो रोज़ेदार भी हैं। इनके साथ रात को सहरी भी करते हैं और सहरी का सामान भी तैयार करते हैं और दिन में रोज़ा रखते हैं। और कुछ ऐसे भी नौजवान हैं जो नमाज भी पढ़ते हैं। जी हाँ नाज़रीन, भाई भाई ग्रुप, मोहम्मद इरफान और शमशीर अहमद, इन तमाम नौजवानों की ये कद्दो काविश, इनकी ये मेहनतें वाकई काबिल तारीफ़ हैं। ये लोग पूरे हिंदुस्तान को एक भाईचारा का, कौमी यकजहती का पैगाम देते हैं और बिलखुसूस जो मुसाफिर रात को ट्रेनों में सफ़र करते हैं उनको बरवक्त सहरी का सामान पहुंचाते हैं। जनाब शमशीर अहमद से हमारी फ़ोन पर काफ़ी देर तक बात हुई, उन्होंने सारी जानकारी हमें फराहम की। उन्होंने एक चीज़ और भी बताया कि रात को सहरी के वक्त जब हम लोग रोज़ेदारों को सहरी का सामान फराहम करते हैं तो ऐसे कई हिंदू भी होते हैं, गैर मुस्लिम भी होते हैं जो ट्रेन में सफ़र कर रहे होते हैं, लेकिन उनके पास खाने का सामान नहीं होता।
وہ بھوکے ہوتے ہیں تو ایسے غیر مسلم ہندوؤں کو بھی ہم کھانا فراہم کرتے ہیں۔ شمشید احمد نے بتایا کہ ہم لوگ سوشل میڈیا پلیٹ فارم فیس بک وغیرہ پر جو ویڈیو شیئر کرتے ہیں وہ اپنی شہرت کے لیے یا اپنی پرچار کے لیے ویڈیو شیئر نہیں کرتے، بلکہ صرف لوگوں تک جانکاری پہنچانے کے لیے۔ اگر کسی کو سحری کی ضرورت ہو، وہ ٹرین میں سفر کر رہے ہوں تو ہم اپنی پوری جانکاری شیئر کرتے ہیں۔ اپنے کچھ مخصوص والنٹیئرز کے نمبر بھی ہم فراہم کر دیتے ہیں تاکہ وہ ہم سے رابطہ کر سکیں۔ اگر کوئی بھی کہیں سے بھی، چاہے وہ ٹرین میں مسافر ہوں یا قرب و جوار گلبرگہ واڑی ریلوے اسٹیشن یا اس کے احاطے میں جتنے بھی لوگ ڈرائیور ہوں، وہاں کے لوکل باشندے ہوں جو ضرورت مند ہوں، مستحق ہوں، یا وہ لیٹ سے اٹھیں یا ان کا کھانا خراب ہو جائے، اگر وہ ہم کو کال کرتے ہیں تو ہم ان کو بروقت سحری کا کھانا فراہم کرتے ہیں، پہنچاتے ہیں۔ واقعی ناظرین، یہ بہت اچھا قدم ہے، اچھی پہل ہے۔ ہم بھائی بھائی گروپ کے شمشید احمد صاحب، محمد عرفان صاحب، ان کے تمام والنٹیئرز اور تمام ہندو بھائی جو اس کام میں اپنا شب و روز دے رہے ہیں، اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں، ان تمام کو ہم تہہ دل سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ مولا ان کی خدمات کو قبول فرمائے۔ اور آپ بھی، اور یہ کام اتنا اچھا کام ہے، بھائی بھائی گروپ سے متاثر ہو کر دیگر ریلوے اسٹیشنوں پر بھی کچھ نوجوانوں نے یہ قدم اٹھایا ہے، جیسے کہ تمل ناڈو میں ہیپی گروپ کر کے ایک چند نوجوان ہیں، وہ چند نوجوانوں نے بھی یہ قدم اٹھایا ہے اور آنے جانے والے مسافروں کو، ٹرین کے مسافروں کو وہ لوگ بھی سحری کٹس فراہم کر رہے ہیں۔ تو آپ بھی اس طرح کے اقدامات اٹھا سکتے ہیں، یہ کام کر سکتے ہیں۔ آپ اگر ریلوے اسٹیشن کے متصل علاقے میں رہتے ہیں تو وہاں آپ بھی مسافروں میں جو روزے دار ہیں، ان کو وقت پر سحری کا سامان نہیں مل پاتا تو آپ ان کو سحری کا سامان، سحری کا کھانا فراہم کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، بھائی بھائی گروپ اور ہیپی گروپ کا یہ کام آپ کو کیسا لگتا ہے؟ اپنی رائے آپ ضرور کمنٹ باکس میں لکھ کر بتائیں، اور ہماری یہ کوشش جو ہم نے آپ کو یہ نیوز دکھائی آپ کو کیسے لگی، ہماری کوشش آپ کو کیسے لگی، یہ ضرور بتائیں، ہماری حوصلہ افزائی کریں، اس ویڈیو کو آگے تک شیئر کریں۔ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو اوپر فالو بٹن اس کو دبا لیں، اور یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اب دیجیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی، یہ جو سحر بانٹنے کا کام ہے اور کھانا بانٹنے کا کام ہے، یہ ہم لوگ پچھلے 5 سالوں سے کر رہے ہیں، اور وہ اس لیے کر رہے کیونکہ مسافروں کو یہاں سے جب گزرتے تھے، یہ واڑی کا ریلوے اسٹیشن ہے، واڑی جو کہ گلبرگہ ڈسٹرکٹ میں کرناٹکا اسٹیٹ میں آتا ہے، یہاں سے تقریباً 20 سے 22 گاڑیاں ٹرین یہاں سے جنکشن ہے، تو جنکشن ہونے کی وجہ سے ہو کر گزرتی ہیں۔ آپ جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ گاڑی کھڑی ہے، یہاں پہ ٹرین کھڑی ہے، تو یہ جو ٹرینیں احمد آباد، دلی، گجرات، بنگلور، ممبئی، حیدرآباد، وجے واڑہ ہو کر یہاں پہ ٹرینیں گزرتی ہیں، اور یہ ٹرین جہاں سے چل کر جہاں تک ختم ہوتی ہے تو رات کے وقت کسی بھی اسٹیشن پہ کھانے کا کوئی سامان اویلیبل نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے ہم لوگ بھائی بھائی گروپ کی جانب سے، ہمارے تمام والنٹیئرز اور ہمارے چھوٹے بھائیوں کی مدد سے ہم لوگ جو ہے یہ کھانا مسافروں تک پہنچاتے ہیں، جس کھانے کی وجہ سے وہ لوگ اپنا سحر کر پاتے ہیں، اپنے روزے رکھ پاتے ہیں، اور نہ کہ صرف روزدار اور نہ کہ صرف مسلمان، بلکہ غیر مذہب سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی ہمارے بہن بھائی ہیں جن کو کھانا نہیں ملتا، جن کو بھوک لگی ہے، اور جو مستحق لوگ ہیں، ان تک بھی ہم کھانے کا سادن پہنچاتے ہیں تاکہ وہ یہ کھانے سے اپنی بھوک مٹا سکیں۔ اسی کے ساتھ نہ کہ صرف اسٹیشن پہ بلکہ جو بھی ضرورت مند لوگ ہیں ان تک کھانا پہنچانے کا کام بھائی بھائی گروپ کی جانب سے ہوتا رہتا ہے، اور یہ پچھلے 5 سالوں سے ہو رہا ہے۔ السلام علیکم۔